हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद सद्दाम और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल मिक्स प्रो। और आज हम जिस वीडियो पर रिएक्शन देने वाले हैं वो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाली है, क्योंकि आज हम इस्लाम के कुछ बहादुर शेरों के बारे में आपको दिखाने वाले हैं जो हमारे दुनिया में जिन्होंने इस्लाम को फैलाने में बहुत ज़्यादा मदद की। चलिए देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो का ओरिजिनल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात होगी 8 ऐसे मुस्लिम योद्धाओं के बारे में कि जिनको पूरे इस्लामिक इतिहास में सबसे ज़्यादा बहादुर और सबसे ज़्यादा ताकतवर योद्धा माना जाता है। ये सारे के सारे योद्धा इतने ताकतवर और होशियार थे कि इनसे लड़ना तो दूर बल्कि सिर्फ इनका नाम सुनकर ही दुश्मन घबरा जाते थे। और आज सैकड़ों साल गुजर जाने के बाद भी इन सभी मुस्लिम योद्धाओं को पूरी दुनिया के इतिहास के सबसे बड़े योद्धाओं में गिना जाता है। इस लिस्ट में 8वें नंबर पर हैं मिस्र के सुल्तान यानी रुकनुद्दीन बेबर्स। रुकनुद्दीन बेबर्स इतिहास के वो सुल्तान हैं कि जिनको ऐन जालूत नाम की उस मशहूर जंग की वजह से जाना जाता है कि जिस जंग ने हमारी पूरी दुनिया का नक्शा ही बदल दिया था। दोस्तों, ये वो जंग थी कि जिसमें पहली बार मुसलमानों ने उन मंगोलों को हराया था कि जिनके बारे में उस दौर में पूरी दुनिया का ये मानना था कि इनको हराना नामुमकिन सी बात है। क्योंकि दोस्तों, जिस दौर में रुकनुद्दीन बेबर्स मिस्र में जवान हो रहे थे, उस दौर में मंगोलों की ख़तरनाक फ़ौज ने पूरी दुनिया में तबाही मचा रखी थी। ख़ास तौर से मंगोल फ़ौज ने मुस्लिम दुनिया को बहुत बुरी तरह से तहस नहस कर दिया था। मुस्लिम दुनिया का ये हाल हो चुका था कि सिवाय मिस्र की ममलूक सल्तनत के अलावा कोई भी ऐसी सल्तनत नहीं बची थी कि जो दुनिया के मुसलमानों की हिफाजत कर सके। और अब लोगों को ये लगने लगा था कि कुछ दिन के बाद मंगोलों की फ़ौज मिस्र की ममलूक सल्तनत को भी हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर देगी। लेकिन दोस्तों, रुकनुद्दीन बेबर्स ने ऐन जालूत के मैदान में न सिर्फ मंगोलों को बड़ी बुरी तरह से हराया बल्कि पूरी दुनिया को ये यकीन भी दिलाया कि मंगोलों को हराना भी मुमकिन है। इसके अलावा रुकनुद्दीन बेबर्स ने मुसलमानों के 3 सबसे पवित्र शहर यानी मक्का और मदीना के साथ साथ यरूशलेम की भी हिफाजत की, क्योंकि उस दौर में ये तीनों शहर भी ममलूक सल्तनत के अंडर ही में आया करते थे। और अगर मंगोल बदकिस्मती से ममलूक सल्तनत को हराने में कामयाब हो जाते तो इन तीनों शहरों का भी वही हाल करते कि जो इन्होंने इससे पहले बगदाद जैसे बड़े शहर का कर दिया था। इस लिस्ट में अगला नाम आता है अर्तुगरुल गाजी का। अर्तुगरुल गाजी नाम के इस तुर्क सिपाही ने अपने दौर में न सिर्फ छोटे कबीले की मदद से बाज़ंतीनी सल्तनत के बहुत सारे इलाकों को फतह किया था बल्कि उस दौर की मुस्लिम सल्तनत यानी सल्जूक सल्तनत के अंदर मौजूद गद्दारों को भी ख़त्म किया था। और अपनी बहादुरी के बलबूते पर उस दौर में तुर्की में पाए जाने वाले सभी छोटे छोटे मुस्लिम कबीलों को भी एक कर दिया था। और इन सभी कबीलों को एक कर देने का ही नतीजा था कि आगे जाकर अर्तुगरुल गाजी का बेटा यानी उस्मान गाजी अपनी एक नई सल्तनत की बुनियाद रखने में कामयाब हो गया था। वही सल्तनत कि जिसको आज हम सब लोग सल्तनत उस्मानिया के नाम से जानते हैं। वही सल्तनत उस्मानिया कि जिसकी हुकूमत हमारी दुनिया के एक बड़े हिस्से पर लगभग 600 से 700 साल तक लगातार कायम रही थी। इस लिस्ट में अगला नाम मोहम्मद बिन कासिम का है, क्योंकि मोहम्मद बिन कासिम भारत की ज़मीन को फतह करने वाले पहले मुस्लिम योद्धा थे। मोहम्मद बिन कासिम से पहले भारत देश में इस्लाम धर्म तो आ चुका था, लेकिन कोई भी मुस्लिम से पेशालार अपनी फ़ौज के साथ भारत को फतह करने के इरादे से नहीं आया था। मोहम्मद बिन कासिम की बहादुरी का अंदाज़ा आप लोग सिर्फ़ और सिर्फ इस बात से लगा सकते हैं कि जिस वक्त उन्होंने हिंदुस्तान के इलाके को फतह किया था उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ और सिर्फ 17 साल थी, क्योंकि बदकिस्मती से 19 साल की उम्र में तो उनकी वफ़ात भी हो गई थी। यानी वो हमेशा हमेशा के लिए हमारे इस दुनिया को अलविदा कह गए थे। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, इस लिस्ट में अगला नंबर सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह का है। अर्तुगरुल गाजी की नस्ल में पैदा होने वाले सुल्तान मोहम्मद फ़ातेह ने सिर्फ और सिर्फ 21 साल की उम्र में
قسطنطنیہ نام کے اس شہر کو فتح کر لیا تھا کہ جس کے بارے میں پوری دنیا میں سینکڑوں سالوں سے یہ مشہور تھا کہ اس شہر کو فتح کرنا پوری دنیا کے لیے ناممکن ہے۔ مسلمانوں کے آخری پیغمبر یعنی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ہی مدینہ شہر میں بیٹھ کر لوگوں کے سامنے یہ کہہ دیا تھا کہ آنے والے دور میں قسطنطنیہ نام کے اس شہر کو مسلمان ضرور فتح کریں گے۔ نہ صرف فتح کرنے کی بشارت دی تھی بلکہ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا تھا کہ جو سپہ سالار بھی اس شہر کو فتح کرے گا وہ اور اس کی پوری فوج جنتی ہوگی، یعنی وہ لوگ جنت میں چلے جائیں گے۔ یہی وجہ تھی کہ ہر دور میں مسلمان عیسائیوں کے اتہاس کے اس سب سے طاقتور شہر کو فتح کرنے کی کوشش کرتے رہے تھے، لیکن ہر بار میں وہ ناکامیاب رہے تھے، اور آخرکار 1453 میں سلطان محمد فاتح نے صرف اور صرف 21 سال کی عمر میں اس طاقتور شہر کو فتح کر لیا تھا اور ہزاروں سال سے قائم دنیا کی طاقتور سلطنت یعنی بازنطینی سلطنت کو بھی ختم کر دیا تھا۔ اس لسٹ میں چوتھا نمبر صلاح الدین ایوبی کا ہے۔ بات اگر بہادر یودھاؤں کی ہو رہی ہو اور اس میں صلاح الدین ایوبی کا نام نہ آئے یہ تو ناممکن بات ہے۔ وہی صلاح الدین ایوبی کہ جنہوں نے 1187 میں بیت المقدس یعنی یروشلم شہر کو فتح کیا تھا۔ صلاح الدین ایوبی کی بیت المقدس پر یہ فتح اتہاس میں اس لیے بھی زیادہ مشہور ہے کہ کیونکہ اس شہر کو جیتنے کے لیے صلاح الدین ایوبی کا مقابلہ کسی عام فوج سے نہیں بلکہ عیسائیوں کی ایک ایسی بڑی فوج سے تھا کہ جو پورے یورپ کے دیشوں سے ملا کر بنائی گئی تھی، یعنی پورے یورپ سے عیسائی فوجیوں کو یہ کہہ کر اکٹھا کیا گیا تھا کہ ہم اپنے سب سے مقدس شہر کو مسلمانوں سے بچائیں گے۔ یہی وجہ تھی کہ صلاح الدین ایوبی کے مقابلے میں عیسائی ایک بڑی فوج کو اکٹھا کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی صلاح الدین ایوبی نے یہ جنگ جیت لی تھی، اسی لیے یہ جنگ اتہاس میں زیادہ مشہور ہے۔ دوستو، صلاح الدین ایوبی کا نام دنیا کے سب سے رحم دل یودھاؤں کی لسٹ میں بھی شامل کیا جاتا ہے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ کیونکہ انہوں نے یروشلم شہر کو فتح کرنے کے بعد عیسائیوں کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا تھا، جبکہ عیسائیوں کو یہ امید تھی کہ صلاح الدین شہر فتح کرنے کے بعد ہم سب کو قتل کر دے گا، کیونکہ 1099 میں عیسائی لوگوں نے مسلمانوں کے ساتھ بہت برا سلوک کیا تھا۔ اس کے باوجود بھی صلاح الدین ایوبی کا یہ رویہ دیکھ کر عیسائی لوگ حیران رہ گئے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سارے عیسائی لوگ بھی صلاح الدین ایوبی کو ایک ہیرو کے طور پر دیکھتے ہیں۔ ہالی ووڈ انڈسٹری نے صلاح الدین ایوبی کے اوپر ایک مووی بھی بنائی ہے جس کو ہم سب لوگ کنگڈم آف ہیون کے نام سے جانتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں تیسرا نمبر طارق بن زیاد کا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ میں سے زیادہ تر لوگوں نے وہ کہاوت تو ضرور سنی ہوگی کہ کشتیاں جلانے سے ہی فتح نصیب ہوتی ہے۔ تو دوستو، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ مشہور کہاوت کہیں اور سے نہیں بلکہ طارق بن زیاد کی زندگی سے ہی لی گئی ہے، کیونکہ طارق بن زیاد اتہاس کے وہ پہلے اور آخری یودھا تھے کہ جنہوں نے جیت کے لیے اپنی کشتیوں کو جلا دیا تھا۔ یہ بات اس دور کی ہے کہ جب بنو امیہ مسلم دنیا پر راج کیا کرتے تھے اور افریقہ کے علاقے میں بھی بڑی تیزی کے ساتھ اسلام دھرم پھیل رہا تھا۔ اسی دور میں ہی طارق بن زیاد کو مسلم سلطنت کے حکم پر ان کے چند سپاہیوں کے ساتھ اسپین کی طرف روانہ کیا گیا۔ طارق بن زیاد افریقہ کے جس راستے سے اسپین میں داخل ہوئے تھے وہ سمندری راستہ تھا، اور طارق بن زیاد کے لیے سب سے زیادہ پریشانی کی بات یہ تھی کہ وہ ایک ایسے علاقے کو فتح کرنے کے لیے آئے تھے کہ جس میں اس سے پہلے مسلمانوں کا نام و نشان بھی موجود نہیں تھا۔ کیونکہ دوستو، آپ کو بتاتا چلوں کہ یورپ کے کسی بھی علاقے پر یہ مسلمانوں کی طرف سے پہلا حملہ تھا۔ اس سے پہلے کبھی بھی مسلمانوں کی کوئی فوج یورپ کے کسی بھی علاقے کو فتح کرنے کے ارادے سے نہیں گئی تھی۔ طارق بن زیاد کی دوسری پریشانی یہ تھی کہ ان کے پاس ان کے دشمن کے مقابلے میں بہت چھوٹی فوج موجود تھی، جس کی وجہ سے ان کو یہ ڈر بھی ستا رہا تھا کہ کہیں اپنے آپ کو بہت زیادہ کم سمجھ کر ان کی فوج پیچھے بھاگنے پر مجبور بھی نہ ہو جائے۔ اسی لیے انہوں نے ایک ایسا فیصلہ لیا کہ جو اتہاس میں ہمیشہ کے لیے مشہور ہو گیا۔ طارق بن زیاد نے ان ساری کشتیوں کو ہی جلا کیا کہنے، معاف کیجیے، کچھ پرابلمز کی وجہ سے آپ کو پورا ویڈیو نہیں دکھا پا رہے ہیں، لیکن جتنا بھی ہم نے دیکھا سنا کتنا بہترین ہمارے بزرگوں کا ہسٹری ہے اور کتنا بہترین اتہاس ہے،
तो पूरी दुनिया याद पूरी दुनिया ने देखा है और पूरी दुनिया आगे भी देखती हमेशा रहेगी, इनका इतिहास को पढ़ती रहेगी। लेकिन कुछ हम ही लोग, कुछ मुसलमान, हम जैसे लोग हैं, हमारे मुसलमान, जो कि हम अपने बुज़ुर्गों का, अपने बहादुरों का इतिहास भुला ही चुके हैं। बहुत से लोगों को यही नहीं पता है कि सलाउद्दीन अय्यूबी कौन थे, और भी जो भी इसमें बताए गए, बहुत से लोगों को नहीं पता होगा। तो हमें चाहिए कि हम अपने बुज़ुर्गों का, अपने बहादुरों का इतिहास जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम और बाकी वगैरह चीज़ों को बहुत जल्दी सीख लेते हैं, पढ़ लेते हैं, लेकिन अपने बुज़ुर्गों का इतिहास बिल्कुल भी नहीं पढ़ते। तो हमें ये करना चाहिए कि हमें अपने बुज़ुर्गों का इतिहास पढ़ना चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।